काम में रुकावट है, काम अटका हुआ है, घर में मुश्किल है, परेशानी है, तो मेरी ये वीडियो आपके लिए है और आप ये ज़रूर सुनें क्योंकि ये आपके फ़ायदे के लिए है। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्लाह पाक ने अपनी उम्मत के लिए हर मुश्किल का हल लिख के दिया है। ये अलग बात है कि हम लोग पढ़ते नहीं हैं, हम लोग इसकी तरफ रुजू नहीं करते। हाँ, अगर हम पे कोई मुश्किल आ जाती है या हमारे काम में कोई रुकावट आ जाती है, हम उस काम में उलझे रहते हैं, हम उस काम में इतना थक जाते हैं, लेकिन हम फिर भी अल्लाह ताला की तरफ रुजू नहीं करते। अगर हमारे काम में मुश्किल आ गई है, हमसे काम नहीं हो रहा, हम फिर भी कोशिश करते हैं, हम उस काम में अटके रहते हैं, घुसे रहते हैं। हम ये चाहते हैं कि किसी न किसी तरह बस ये काम हमारा हो जाए, हमारे काम में रुकावट ना आए। हम इस काम में इस कदर परेशान हो जाते हैं, इस कदर मुश्किल में आ जाते हैं कि हम लोगों से हेल्प लेते हैं कि हमारे कारोबार में फलाँ मसला आ गया है, हमारी मदद कर दें, इसमें अब इससे आगे क्या होगा ये हम हर हर चीज़ का सॉल्यूशन निकालते हैं सिर्फ़ लोगों से, कि हमें लोग बताएँगे कि अपने काम को किस तरह आसान करें। जो भी मसला है हम हर चीज़ लोगों पे डिपेंड करते हैं कि हमें अब लोग बताएँगे। देखो अल्लाह ताला ने हमारी हर मुश्किल का हल रखा हुआ है। वो अलग बात है कि हम उसकी तरफ रुजू नहीं करते, हम उसकी तरफ नहीं जाते, हम दुनिया पे डिपेंड करते हैं। कि घर में परेशानी, आप मुश्किल में, आपका काम अटका हुआ है, तो आप इस सूरत को पढ़ लें। ज़्यादा टाइम नहीं लेगी, ये सूरत सिर्फ़ आपके 15 मिनट लेगी। आप 152 मरतबा इस सूरत को पढ़ लेना, आपका हर काम आसान हो जाएगा, आपका अटका हुआ काम आसान हो जाएगा, आपको आपको जो मुश्किल पेश आ रही है, वो आपकी सॉल्व हो जाएगी। आपको लोगों की हेल्प की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। देखो अपनी मदद आपके तहत हर काम करना चाहिए। अल्लाह ताला जब हमारी हर मुश्किल में, हमारे हर काम में हमारी हेल्प करने को तैयार है, तो फिर हम लोगों पे क्यों डिपेंड करते हैं? मैं आपको अपने रिलेटेड ही बता देती हूँ। मेरी दोस्त है, उनके अब्बू का जो कारोबार था, वो बहुत अच्छा जा रहा था। इस कदर जा रहा था, वो दिन ब दिन तरक्की कर रहे थे, लेकिन एकदम से उनका कारोबार रुक गया। देखो, वो कारोबार जिसकी वजह से उनके घर की 2 टाइम की रोटी पकती थी। कारोबार इस कदर गिर गया कि घर में 2 टाइम की रोटी पकने का सामान भी मुयस्सर ना था। कदर परेशान थे कि उन्हें कुछ समझ नहीं आ रहा था कि अल्लाह ताला ने हमें किस इम्तिहान में डाल दिया है। वो हर किसी की तरफ जाते थे, मदद माँगते थे कि अब हमारे काम में रुकावट आ गई है, हम क्या करें? उन्हें हर चीज़ का लोगों ने सॉल्यूशन दिया, लेकिन फिर भी उनका कारोबार नहीं सेट हो पाया। जब अल्लाह ताला इम्तिहान लेते हैं ना, तो इस तरह के वाक़यात होते हैं, आपके काम में रुकावट आ जाती है। अल्लाह ताला सिर्फ़ आपको आज़माता है कि मैंने इसे इतना दिया, अब अगर मैं इसे इतना ले लूँ, तो क्या ये सब्र करेगा? देखो हम लोगों में यही सब्र तो नहीं होता ना। ख़ैर मेरी दोस्त ने मुझसे कॉन्टैक्ट किया और कहा कि यार मैं हमारे घर में ना मतलब इस तरह से मसला हो गया, तो तुम कोई सॉल्यूशन बताओ कि हम क्या करें? मैंने कहा देखो अल्लाह ताला से बड़ा कोई मसला हल नहीं कर सकता। हम लोग पहले भी कुरान पाक पढ़ते हैं, हम लोग आयतें पढ़ते हैं, हम सूरतें पढ़ते हैं, हम तस्बीह पढ़ते हैं। लेकिन जब अल्लाह ताला इम्तिहान लेते हैं ना, तो हमें ये 2 गुना बढ़ा देनी चाहिए। क्योंकि अल्लाह ताला हमारे सब्र का इम्तिहान ले रहे होते हैं। अल्लाह ताला हमें आज़मा रहे होते हैं कि आए कि मैंने इससे ले लिया सब कुछ, क्या वो दोबारा मेरी तरफ लौट के आ सकते हैं? क्योंकि हमें जब ज़्यादा मिल जाए ना, तो हम अल्लाह ताला को भूल जाते हैं कि हमारे पास पहले तो कुछ नहीं था, लेकिन अब इतना आ गया तो हम उसको यूज़ करने में इस कदर मगन हो जाते हैं, इस कदर उसे उड़ाते हैं, इस कदर हम खुश हो जाते हैं ना कि हम पीछे से भूल जाते हैं कि जो चीज़ें हमने अब माँगी हैं, वो अल्लाह ताला ने तो दी हैं। अगर ये चीज़ें अल्लाह ताला दोबारा ले लें, तो हमारे साथ क्या होगा? यही चीज़ तो हम नहीं सोचते, हम अल्लाह ताला की आमद से ना करना भूल जाते हैं। तो इसकी वजह से अल्लाह ताला दोबारा से इम्तिहान में डाल देते हैं। खैर मैंने अपनी दोस्त को बताया कि आप सुबह-शाम जितना हो सके 152 मरतबा सूरत अलम नशरा पढ़ा करें। आप जिस मकसद के अमल के लिए पढ़ेंगे ना, इंशाल्लाह आपकी जो ये मुश्किल है, जो रुकावट आई है, वो हल हो जाएगी। सिर्फ़ यही नहीं होता कि आपको किसी ने कह दिया है कि आपने सिर्फ़ यही सूरत पढ़नी है, तो आप सिर्फ़ यही पढ़ें। नहीं, सिर्फ़ इतना नहीं कि आपको बोल दिया गया है कि आपने 152 मरतबा सूरत अलम नशरा पढ़नी है, तो आपने सिर्फ़ इसी को रट्टा लगाना है, नहीं। आपने बाकी भी पढ़ना है, आपने नमाज़ पढ़नी है, आप अपनी 5 वक़्त की नमाज़ को कायम रखें। देखो, सुबह नमाज़ हम पढ़ते हैं ना, क्योंकि उस टाइम रिज़्क तक़सीम हो रहा होता है, जो लोग सो रहे होते हैं, उनकी रिज़्क में ख़सारा आता है। मैंने अपनी दोस्त को बताया कि सिर्फ़ यही तस्बीह नहीं पढ़नी, बल्कि आपने नमाज़ भी पढ़नी है। देखो हर नमाज़ का अपना सवाब है।
اور صبح کی نماز کا بھی اتنا خاص ثواب ہے کہ اس ٹائم رزق تقسیم ہو رہا ہوتا ہے اور ہم سو رہے ہوتے ہیں۔ جو لوگ نماز پڑھ رہے ہوتے ہیں وہ تو رزق لے لیتے ہیں اور خوشحال بھی ہوتے ہیں، اور ہم جیسے لوگ سو رہے ہوتے ہیں تو کیا ہوتا ہے، پھر ہمیں رزق میں خسارہ آ جاتا ہے، ہمارے کام میں مشکل ہو جاتی ہے کیونکہ ہم نماز نہیں پڑھتے۔ ہمارے پاس ہر چیز کے لیے وقت ہے، نہیں ہے تو نماز کے لیے، حالانکہ نماز کے لیے اتنا وقت ضرورت نہیں ہوتا۔ اللہ تعالیٰ نے تو صرف 15 منٹ مانگے، آپ سے 10 منٹ مانگے ہیں، نماز میں کتنا ٹائم لگتا ہے؟ نماز میں 15-20 منٹ سے زیادہ کبھی نہیں لگے۔ تو اگر ہم 15-20 منٹ بھی اللہ کے لیے نہیں نکال سکتے جو ہمیں سب کچھ دینے والے ہیں، تو ہم باقی چیزوں کے لیے گھنٹے گھنٹے نکال لیتے ہیں۔ اپنی دوست کو یہ وظیفہ بتایا، یہ عمل بتایا، تو اس نے اس پہ عمل کیا، اور وہ کہتی ہے کہ جب ہم نے اس کلام کو پڑھا، ہم نے سورت کے ساتھ ساتھ 5 وقت کی نماز بھی پڑھی، میری والدہ نے پڑھی، میری فیملی نے پڑھی، لوگ یقین مانو آج ان کا کاروبار پہلے سے بھی زیادہ اچھا چل رہا ہے۔ ان کے گھر میں جتنے بھی مشکلات تھی وہ صرف اس کلام سے، اس وظیفے سے انہوں نے اپنی مشکلیں حل کی ہیں۔ دیکھو اللہ پاک کے کلام میں بہت طاقت ہے، بہت طاقت ہے۔ جن کے گھر کی 2 ٹائم کی روٹی رک گئی تھی وہ اس قدر بحال ہو گئی ہے، ان کی مشکلیں آسان ہو گئی، ان کے کام میں رکاوٹ جو تھی وہ حل ہو گئی۔ کیا آپ پڑھیں گے آپ کی رکاوٹ حل نہیں ہوگی؟ آپ کے کام میں آسانی نہیں ہوگی؟ آپ کی مشکلیں آسان نہیں ہوگی؟ یہ صورت آپ کے 15 منٹ مانگتی ہے، اس سے زیادہ نہیں مانگتی۔ ہم ہر چیز کے گھنٹوں گھنٹوں ٹائم نکال لیتے ہیں، ہمارے پاس ہر چیز کے لیے وقت ہوتا ہے، کیا ہم اللہ کے لیے اتنا تھوڑا سا ٹائم نہیں نکال سکتے؟ کلام کو پڑھا کریں اور اس کے ساتھ ساتھ 5 وقت کی نماز بھی پڑھا کریں۔ دیکھو جب ہم نماز پڑھتے ہیں، ہم اللہ تعالیٰ کا ہر وقت ذکر کرتے ہیں نا، تو پھر ہم اللہ تعالیٰ کو بتاتے ہیں کہ یا رب ہم بھی تیری مخلوق ہیں۔ تو اس طرح ہم اللہ تعالیٰ کو یاد دہانی کرتے رہتے ہیں کہ ہم بھی تیری مخلوق ہیں، اور اللہ تعالیٰ ہمیں بھولتے نہیں ہیں، ہماری ہر مشکل میں ہمارے ساتھ ہوتے ہیں۔ ہم پہ مشکل تب آتی ہے جب ہم لوگ اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا کرنا چھوڑ دیتے ہیں، بھول جاتے ہیں، ہم اپنی دنیا میں مگن ہو جاتے ہیں، کیونکہ ہمیں ایک نئی نئی چیزیں دیکھنے کو مل جاتی ہیں۔ تب ہم پہ مصیبتیں آتی ہیں جب ہماری سوچ یہ ہو جاتی کہ ہمارا لیول دوسروں سے زیادہ ہے، ہم انہیں حضرت کی سلام بھی نہیں کرتے، ہمیں یہ لگتا ہے کہ اگر ہم چل کے گئے اس کی طرف ہماری شان میں کمی آ جائے گی۔ دیکھو کیا آپ کا لیول اللہ کے نبی سے زیادہ ہے؟ اللہ کے رسولوں سے زیادہ ہے؟ اللہ کے پیغمبروں سے زیادہ ہے؟ وہ بھی تو سلام کرتے تھے، وہ خود چل کے جاتے تھے، اپنے اپنے چھوٹوں کو سلام کرتے تھے، اپنے بڑوں کو سلام کرتے تھے، اپنے بڑوں سے حال پوچھتے، اپنے چھوٹوں سے حال پوچھتے تھے۔ کیا ہمارا لیول اس قدر بڑھ گیا ہے کہ ہم اپنے سے چھوٹوں کو سلام نہیں کر رہے، اپنے سے بڑوں کو سلام نہیں کر رہے؟ اللہ تعالیٰ آپ کو مشکل کبھی نہیں دیتے، اللہ تعالیٰ نہیں چاہتے کہ میری مخلوق تکلیف میں رہے، نہیں دیتے تکلیف، وہ نہیں چاہتے کہ میری مخلوق تکلیف میں رہے۔ وہ تکلیف تب دیتے ہیں، وہ مشکل تب دیتے ہیں جب ہم اللہ تعالیٰ کو چھوڑ دیتے ہیں، ہم اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا کرنا چھوڑ دیتے ہیں۔ وہ تب دیتے ہیں، وہ اس لیے دیتے ہیں کہ تاکہ ہم دوبارہ سے لوٹ کے اللہ کی طرف ہم پھر حمد و ثنا بیان کریں۔ اللہ ہمیں یاد دلاتا ہے کہ میں نے تمہیں پیدا کیا ہے، میں نے اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا ہے۔ چاہتے ہیں کہ ہم پہ اللہ تعالیٰ مشکل نہ دے، ہمارے کام میں رکاوٹ نہ آئے، ہماری زندگی خوشحال ہو، تو پلیز اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا بیان کرتے رہا کریں۔ اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا بیان کرنے سے اللہ تعالیٰ خوش ہوتے ہیں، اللہ تعالیٰ آپ کو دگنا دیتے ہیں۔ عمل ضرور کیجیے گا، 5 وقت کی نماز اگر مشکل ہے، کوئی رکاوٹ ہے، کوئی پریشانی ہے، تو اس صورت پہ ضرور عمل کیجیے گا۔ میری آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہے تو جزاک اللہ، تھینک یو اینڈ اللہ حافظ۔